जीनियस, ये लफ्ज़ सुनते ही हमारे ज़हन में दुनिया के सबसे ज़हीन इंसान एल्बर्ट आइंस्टाइन याद आते हैं, जिन्हें दुनिया का सबसे ज़हीन तरीन इंसान माना जाता है। यहाँ तक कि 14 मार्च को इनका जन्मदिन जीनियस डे के नाम पर मनाया जाता है। दोस्तों, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। आपको सर आइंस्टाइन के बारे में ऐसे फैक्ट्स बताएंगे जो आपको वाकई में हैरान कर देंगे। नंबर 1, जिस साल ग्रेट साइंटिस्ट गैलीलियो गैलीली की मौत हुई थी, उसी साल सर आइजैक न्यूटन का जन्म हुआ था, और जिस साल ग्रेट साइंटिस्ट जेम्स मैक्सवेल की डेथ हुई, उसी साल एल्बर्ट आइंस्टाइन का जन्म हुआ था। नंबर 2, आइंस्टाइन का ये फोटो देख रहे हैं आप, कुछ साल पहले इस फोटो को नीलाम किया गया। ये फोटो 80 लाख में बिकी और इस मशहूर पेंटिंग पर एल्बर्ट आइंस्टाइन के साइन भी मौजूद हैं। आइंस्टाइन इस फोटो को प्रिंसटन यूनिवर्सिटी में 14 मार्च 1951 को आइंस्टाइन के बर्थडे पर खींचा गया था। फोटोग्राफर आइंस्टाइन को मुस्कुराने के लिए कह रहे थे और सर आइंस्टाइन ऐसा कई फोटोग्राफर के साथ कर चुके थे, इसलिए हंसने की बजाय उन्होंने जुबान बाहर निकाल दी। नंबर 3, आइंस्टाइन के आखिरी लम्हों में उन्होंने कुछ जर्मन लफ्ज़ बोले थे, मगर अनफॉर्चुनेटली उस वक्त जो उनके साथ डॉक्टर मौजूद था उसको जर्मन नहीं आती थी, इसलिए आइंस्टाइन के आखिरी लफ्ज़ एक राज की सूरत में ही उनके साथ दफन हो गए। नंबर 4, दोस्तों, आइंस्टाइन के पास बहुत से साइंटिस्ट और लोग आया करते थे और उनसे उनकी कामयाबी का राज पूछते थे, और आपको पता है आइंस्टाइन उनको सिर्फ एक लफ्ज़ बोलते थे और वो है लगन। नंबर 5, एक जीनियस होते हुए भी इस महान साइंटिस्ट की याददाश्त बहुत कमज़ोर थी। वो नाम, टेलीफोन नंबर और तारीख भूल जाते थे, यहाँ तक कि उनको अपना नंबर भी याद नहीं रहता था। एक बार उनके दोस्त ने उनसे उनका नंबर मांगा तो आइंस्टाइन पास में पड़ी हुई डायरेक्टरी में अपना नंबर ढूंढने लगे, तो उनके दोस्त ने कहा, आपको अपना नंबर भी याद नहीं? तो आइंस्टाइन ने कहा, नहीं, मैं ऐसी चीज़ को भला क्यों याद रखूं जो मुझे किताब में मिल जाती है। नंबर 6, एक बहुत मशहूर वाक़या जो आइंस्टाइन की याददाश्त से मुंसलिक है। एक मर्तबा आइंस्टाइन ट्रेन पर सफ़र कर रहे थे, तो जब टिकट कंडक्टर टिकट लेने आया तो आइंस्टाइन से उनकी टिकट खो गई। उन्होंने काफ़ी ढूंढा अपने आसपास से, अपने सूटकेस से, जेब से, मगर उनको टिकट नहीं मिली। टिकट कंडक्टर आइंस्टाइन को अच्छी तरह से जानते थे, इसलिए वो बोला कि कोई बात नहीं, अगर टिकट आपको नहीं मिलती तो मुझे यकीन है कि आपने टिकट ज़रूर खरीदा होगा, और ये कहकर वो आगे बढ़ गए। मगर कुछ देर बाद उसने देखा तो आइंस्टाइन स्टिल अपनी टिकट ढूंढ रहे थे। टिकट कंडक्टर ने कहा कि कोई बात नहीं, आप टिकट ना ढूंढे, मुझे यकीन है आपने टिकट खरीदा होगा। तो आइंस्टाइन ने कहा, वो तो ठीक है, मगर टिकट ना मिली तो मुझे पता कैसे चलेगा कि मैं जा कहाँ रहा हूँ। नंबर 7, आइंस्टाइन अपनी जनरल और स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी की वजह से पूरी दुनिया में जाने जाते हैं, मगर बहुत कम लोग जानते हैं कि 1921 में उनको नोबेल प्राइज़ थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी की वजह से नहीं, बल्कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की खोज की वजह से दिया गया था। नंबर 8, आइंस्टाइन की थ्योरीज और बातों को समझना बहुत मुश्किल था, कोई भी आसानी से समझ नहीं पाता था। एक बार जब उनकी वाइफ से पूछा गया कि वो आइंस्टाइन की थ्योरीज को समझती हैं, तो उनका कहना था नहीं। उन्होंने बहुत रिस्पेक्ट से जवाब दिया और कहा, मैं अपने हस्बैंड की नेचर को समझती हूँ और उन पर भरोसा किया जा सकता है। नंबर 9, आइंस्टाइन को बाल कटवाना बिल्कुल नहीं पसंद था और वो बिना कंघी के ही ज्यादातर रहते थे। आज उनके इस हेयर स्टाइल को जीनियस हेयर स्टाइल से जाना जाता है। नंबर 10, आइंस्टाइन एक जीनियस होने के बावजूद उनको कार चलाना नहीं आती थी, मगर उनको समुद्री सफर बहुत पसंद था, मगर उनको तैरना नहीं आता था। नंबर 11, सर आइंस्टाइन को जुराबें पहनना बिल्कुल पसंद नहीं थी। उनके मुताबिक उनकी उंगलियां काफ़ी बड़ी थी, जिसकी वजह से बचपन में उनकी जुराबें फट जाती थी, जिसकी वजह से उन्होंने जुराबें पहनना ही छोड़ दिया। आइंस्टाइन को किसी के भी सामने बहुत अच्छी तरह से ड्रेसअप होना पसंद नहीं था, फिर चाहे वो बहुत कोई खास इंसान हो या बहुत आम। नंबर 12, आइंस्टाइन को बचपन में कम अकल लड़का समझा जाता था, यहाँ तक कि उनके टीचर ने ये कह दिया था कि ये लड़का जिंदगी में कभी कुछ नहीं कर पाएगा, और यही लड़का आगे चलकर पूरी दुनिया में ज़हीन तरीन इंसान बना। नंबर 13, जैसा कि मैंने आपको बताया, आइंस्टाइन को कम अकल लड़का कहा जाता था। एक मर्तबा उनके मैथ के टीचर ने उनको लेजी डॉग कह दिया था। वो पढ़ाई में ज़्यादा अच्छे नहीं थे, मगर मैथ्स ही उनका फेवरेट सब्जेक्ट था। नंबर 14, सर आइंस्टाइन का सर बचपन में बाकी बच्चों से काफ़ी बड़ा था
اور ڈاکٹرز نے اس کو ایک ایب نارمیلٹی قرار دے دیا تھا۔ نمبر 15، آئنسٹائن 4 سال کی عمر تک کچھ بولے نہیں، پھر اچانک 4 سال کی عمر میں انہوں نے پہلا لفظ بولا جب وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ ڈنر کر رہے تھے۔ ان کا پہلا لفظ یہ تھا، سوپ بہت گرم ہے۔ نمبر 16، آئنسٹائن کو سائنس میں انٹرسٹ تب ہوا جب وہ 5 سال کے تھے اور ان کے فادر نے انہیں ایک کمپس لا کر دیا، اور آئنسٹائن اس بات سے پریشان تھے کہ کون سی پاور نیڈل پوائنٹ کو ایک ڈائریکشن پر رکھتی ہے۔ بس یہیں سے ان کو سائنس میں انٹرسٹ پیدا ہو گیا۔ نمبر 17، 1999 میں سب سے مشہور میگزین دی ٹائم میگزین نے آئنسٹائن کو 1999 میں پرسن آف دی سینچری قرار دیا تھا، یعنی اس صدی کا سب سے مہان انسان قرار دیا تھا۔ نمبر 18، 1952 میں آئنسٹائن کو اسرائیل کا پریزیڈنٹ بننے کا آفر آیا تو آئنسٹائن نے یہ کہہ کر اس آفر کو ٹھکرا دیا کہ وہ پولیٹکس کے لیے نہیں بنے بلکہ وہ سائنس کے لیے بنے ہیں۔ نمبر 19، آپ کے سب سے فیورٹ سائنسدان کون ہیں؟ یقیناً آپ میں سے زیادہ تر لوگوں کا فیورٹ سائنٹسٹ آئنسٹائن ہوں گے، مگر آئنسٹائن کے سب سے فیورٹ سائنٹسٹ گیلیلیو گیلیلی تھے۔ نمبر 20، آئنسٹائن کو جانوروں سے بہت لگاؤ تھا۔ انہوں نے ایک بلی پالی ہوئی تھی جو بارش کے موسم میں بہت اداس رہتی تھی۔ آئنسٹائن اپنی بلی سے یہ کہتے تھے، مجھے پتا ہے کہ یہ تمہارے ساتھ غلط ہو رہا ہے، مگر مجھے یہ نہیں پتا کہ میں بارش کو کس طرح سے روکوں۔ نمبر 21، آئنسٹائن کو سگار بہت پسند تھا۔ وہ اکثر اپنی فوٹوز میں بھی سگار پیتے نظر آئے۔ ایک مرتبہ وہ سفری جہاز کرتے ہوئے پانی میں گر گئے، مگر اس دوران جب وہ پانی سے باہر آئے تو انہوں نے اپنے پائپ کو بڑی حفاظت سے بچائے رکھا۔ 22، آئنسٹائن نے ایٹم بم کی ایجاد نہیں کی، مگر اسے بنانے میں انہی کے دیے ہوئے فارمولاز کا رول تھا۔ بعد میں انہیں اس بات کا بہت افسوس ہوا، ان کے دیے فارمولے پوری دنیا کو ختم کر سکتے ہیں۔ نمبر 23، آئنسٹائن کو جنگ بالکل پسند نہیں تھی۔ ان سے ایک سوال پوچھا گیا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ تیسری جنگ عظیم کیسی لڑی جائے گی؟ ان کا جواب تھا، یہ تو نہیں کہا جا سکتا، مگر چوتھی جنگ پتھروں سے لڑی جائے گی، کیونکہ تیسری جنگ میں دنیا تباہ ہو جائے گی اور انسان پھر سے اسٹون ایج میں چلا جائے گا۔ نمبر 24، پورے فوکس سے کام کرنے کے لیے وہ اپنے آرام میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے تھے، اس لیے وہ پورے 10 گھنٹے کی نیند لیا کرتے تھے۔ نمبر 25، البرٹ آئنسٹائن اپنے ایک سائن کے لیے پورے $5 لیا کرتے تھے اور اپنی اسپیچ کے لیے $1000 لیا کرتے تھے، اور بعد میں یہ سب ایک چیریٹی میں دے دیا کرتے تھے۔ نمبر 26، کیلیفورنیا انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی نے البرٹ آئنسٹائن کو ایک سیریمنی میں انوائٹ کیا تھا اور آئنسٹائن اپنی وائف کے ساتھ وہاں گئے۔ وہاں ایک بہت بڑی دوربین رکھی ہوئی تھی تو مسز آئنسٹائن نے کہا کہ اتنی بڑی دوربین سے آپ کیا دیکھتے ہیں؟ تو وہاں کے لوگوں کو لگا کہ مسز آئنسٹائن کو ایسٹرونومی کا اتنا علم نہیں، تو انہوں نے بڑے رعب سے کہا کہ اس سے ہم کائنات کے رازوں کا پتہ لگاتے ہیں۔ تو مسز آئنسٹائن نے کہا، بڑی عجیب بات ہے، میرے ہسبینڈ تو یہ سب ان کو ملی چٹھیوں کے پنوں پر ہی کر لیتے ہیں۔ نمبر 27، جب آئنسٹائن پروفیسر تھے تو ایک اسٹوڈنٹ ان کے پاس آیا اور بولا کہ اس سال بھی وہی سوال آئے ہیں جو پچھلے سال آئے تھے، تو آئنسٹائن نے کہا کہ ہاں، لیکن اس سال جواب بدل گئے ہیں۔ نمبر 28، آئنسٹائن کے ایک خط جس میں انہوں نے مذہب کو لے کر اپنے خیالات لکھے تھے 20 کروڑ 38 لاکھ میں بکا۔ یہ لیٹر انہوں نے اپنی موت سے 1 سال پہلے لکھا تھا۔ اس لیٹر میں وہ کہتے ہیں کہ میرے لیے مذہب اور خدا کچھ بھی نہیں، بلکہ لوگوں کی کمزوری سے پیدا ہوا ایک لفظ ہے۔ بائبل صرف پرانی کہانیوں کا ایک مجموعہ ہے۔ 29، آئنسٹائن کی موت کے بعد ڈاکٹر تھامس ہاروے نے ان کی فیملی کی اجازت کے بغیر ہی ان کے دماغ کو ریسرچ کے لیے نکال لیا تھا۔ اس حرکت کی وجہ سے ڈاکٹر ہاروے کو نوکری سے نکال دیا گیا تھا، مگر انہوں نے کہا کہ ایسا انہوں نے صرف ریسرچ کے لیے کیا ہے۔ جب آئنسٹائن کے دماغ پر ریسرچ کی گئی تو پتہ چلا کہ ان کے دماغ میں عام انسانوں کے دماغ سے زیادہ سیلز تھے۔ نمبر 30، آئنسٹائن اگر چاہتے تو وہ اور جیت سکتے تھے۔ اپنے آخری سمے میں جب وہ بیمار ہوئے تو ڈاکٹرز نے ان کا آپریشن کرنا چاہا تو آئنسٹائن نے منع کر دیا اور کہا کہ اب زندگی کو مشینوں کے ذریعے چلانا بیکار ہے، میں اپنی زندگی جی چکا ہوں، آرٹیفیشل جینے میں کوئی مزہ نہیں۔ نمبر 31، ایک مرتبہ آئنسٹائن سے پوچھا گیا کہ دنیا کا سب سے ذہین ترین انسان ہونے پر آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے، تو انہوں نے جواب دیا، اس کا جواب میں نہیں دے سکتا، اس کا جواب آپ نیکولا ٹیسلا سے پوچھئے۔
इस वीडियो के लिए इतना ही। इस महान साइंटिस्ट के बारे में जानकर आपको अच्छा लगा तो लाइक कमेंट करके अपनी राय का इजहार ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।